अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद ईमान हैदर और मौजूदा तौर पर करंट अफेयर्स में से मैं आपके लिए लेकर आया हूं कि इस वक्त जो है वो अमेरिका के हालात कैसे हैं और कंडीशंस कैसे चल रही हैं। बहुत ही मुश्किल मराहल का अमेरिकन इलेक्शन जो है वो सामना कर रहा है। यहाँ पे मद्दे मुकाबिल ट्रंप जो कि साबिक़ा सदर हैं और जो बाइडन के दरमियान इलेक्शन हुआ और वाज़ेह बरतरी से इसके अंदर जो है जो बाइडन फतेहयाब हुए। क्योंकि आप जानते हैं, बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि जो सदर ट्रंप रहे हैं अपने ज़माने में बहुत नहायत ही शिद्दत पसंदाना ज़ाइम जो थे उनके वो ज़ाहिर हुए और बहुत से इन्होंने ऐसे अहकाम जारी किए कि जिनसे अमेरिका जो था वो दुनिया में तन्हा होता चला गया है। तो आज हम इस बात की तरफ गौर व फिक्र करेंगे, डिस्कशन करेंगे कि जो इस वक्त अमेरिका में धरने हो रहे हैं और एहतजाज हो रहे हैं, उनके पीछे वजह क्या है। मुसल्लह एहतजाज हो रहे हैं, आखिर इनके पीछे वजह क्या है। तो चलते हैं हम अपने टॉपिक की जानिब। तो वाशिंगटन में होने वाले जो मुंतखब अमरीकी सदर जो बाइडन हैं वो अपने अहद सदारत के पहले रोज़ किए जाने वाले एग्जेक्टिव अहकामात को जो कि हतमी शक्ल दे चुके हैं, इसलिए ये सारे हंगामे हो रहे हैं। अब इसके अंदर जो है होने वाला हो क्या रहा है, ऐसे क्या अहकाम जारी कर दिए हैं कि जिसकी बिना के ऊपर इतने जो हैं एहतजाज हो रहे हैं, इतनी शिद्दत पसंदी उसमें इख्तियार की जा रही है। यहाँ तक कि मुसल्लह लोगों को इस चीज़ की कॉल दी गई है। ट्रंप के जो हामी हैं उन्होंने अपने सोशल मीडिया के ऊपर मुसल्लह एहतजाज की जो है वो धमकी दी हुई है। और एक किस्म का आप कह सकते हैं कि अमेरिका के अंदर, वाशिंगटन के अंदर, वाइट हाउस के इर्द गिर्द और वाशिंगटन की DC के अंदर, पेंसिल्वेनिया के अंदर, बड़ी बड़ी रियासतों के अंदर जो है वो इस वक्त जो है वो कर्फ्यू है। इतने फ़ौजी जो हैं इस वक्त, जो आप ये कह सकते हैं कि 2500 जो फ़ौजी हैं वो इस वक्त अमेरिका के अफ़गानिस्तान में हैं, जबकि 7000 फ़ौजी जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ वाशिंगटन में तैनात कर दिया गया है। तो ऐसे क्या जो मसाइल पैदा हुए कि जिसकी वजह से वाशिंगटन में इतना बड़ा कर्फ्यू लगाना पड़ा, और ऐसे क्या अहकामात थे जो बाइडन ने जिनको हतमी शक्ल दी है। वो ये है कि जो बाइडन की जानिब से जो नामज़द करदा वाइट हाउस के जो चीफ़ ऑफ स्टाफ रॉन क्लीन जो हैं उनके मुताबिक है कि हलफ बर्दारी के बाद जो बाइडन हैं वो डोनाल्ड ट्रंप के जो बहुत से मुतनाज़ा अहकामात जो उन्होंने जारी किए थे उनको वापस लेने के ऐलान करेंगे। और इसके अलावा जो इस वक्त आलमी मसला ये कोरोना बना हुआ है, कोरोना वायरस है, इसकी वबा से बचने के लिए हंगामी इक़दाम का ऐलान करेंगे। और इसके अलावा उन्होंने बताया कि जो नौ मुंतखब सदर हैं वाइट हाउस में पहले 10 रोज़ के दौरान मुल्क की सिमत का तयन करने के लिए जो है एग्जेक्टिव आर्डर्स उनका सिलसिला जारी रखेंगे। और जो बाइडन वफाकी इमलाक और रियासतों के माबैन सफ़र के दौरान मास्क की पाबंदी भी लाजमी करार देने के अहकाम जारी करेंगे। और अमेरिकी मीडिया के मुताबिक सदर ट्रंप की जानिब से नामज़द करदा जो वाइट हाउस के चीफ स्टाफ रॉन क्लीन ने जो हैं उन्होंने सीनियर स्टाफ को भिजवाए गए मेमो में ये भी कहा है कि सदारत के पहले रोज़ ही जो बाइडन हैं वो लगभग 1 दर्जन अहकाम जारी करेंगे, यानी कि 1 दर्जन अहकाम। और ये बहुत बड़े बड़े अहकाम होंगे जिसके अंदर जिसको जैसे कि आपको पहले बताया गया है कि सदर ट्रंप के जो हैं वो बहुत से जो है अहकाम जो हैं उनको ख़त्म कर दिया जाएगा ताकि अमेरिका जो ख़ित्ते में तन्हाई का शिकार होता जा रहा है इस चीज़ को ख़त्म किया जाए और ये अमेरिका की जो तरक्की है उसको मज़ीद जो है वो ट्रैक पे लाया जा सके। और इसके अलावा जो बाइडन हैं वो तलबा को कर्ज़ों की अदायगी में मज़ीद मोहलत के अलावा जो कोरोना वबा की वजह से मुश्किलात से 2-4 अफराद की बेदखली रोकने के लिए भी अहकाम का ऐलान करेंगे। और क्लीन का जो चीफ स्टाफ हैं उनका जो मेमो में कहना था कि नौ मुंतखब सदर के इन इक़दाम से लाखों अमरीकियों को फ़ायदा पहुँचेगा जो वबा के इस दौर में मुश्किलात का सामना कर रहे थे। और रॉन क्लीन का मज़ीद कहना था कि जो बाइडन के अहदाफ पर मुकम्मल अमल दरामद के लिए कांग्रेस का फौरी एक्शन जो है वो दरकार होगा, जिसमें $1.9 ट्रिलियन के कोरोना रिलीफ पैकेज की मंजूरी भी शामिल होगी, जिसका जो बाइडन ने जुमेरात को ऐलान किया था। और क्लीन के मुताबिक जो है वो मिस्टर क्लीन के मुताबिक जो है जुमेरात को जो बाइडन कोरोना वबा से बचाव के लिए अहकाम का ऐलान करेंगे और जिसमें स्कूल्स और कारोबार दोबारा खोलने और कोरोना टेस्टों की तादाद में इजाफे से मुतालिक भी इक़दाम शामिल होंगे। और जबकि
جمعے کو وہ کورونا وبا کی وجہ سے معاشی مشکلات کا شکار ہونے والے افراد کے لیے بھی ریلیف پیکیج کا اعلان کریں گی۔ اور مسٹر کلین کے مطابق جو ہے آئندہ ہفتے جو بائیڈن کرمنل جسٹس ریفارمز، موسمیاتی تبدیلیوں اور امیگریشن سے متعلق احکامات جاری کریں گے، جن میں ٹرمپ پالیسیوں کی وجہ سے میکسیکو بارڈر پر بچھڑنے والے خاندانوں کو ملانے کے عمل میں تیزی بھی شامل ہوگی۔ کلین کا مزید یہ کہنا تھا کہ قانونی جائزے کے بعد جو بائیڈن کئی دیگر اقدامات کا بھی اعلان کریں گے، اور دوسری جانب امریکہ کے نو منتخب صدر جو بائیڈن کی 20 جنوری کو تقریب حلف برداری کے موقع پر مسلح احتجاج کے خدشے کے پیش نظر جو ہے وہ تمام ریاستوں میں سخت جو ہے وہ حفاظتی انتظامات کیے گئے ہیں، اور دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی میں لاک ڈاؤن جیسی صورتحال ہے۔ اور سیکیورٹی اداروں نے بھی ہفتہ وار چھٹیوں کے موقع پر جو ہے وہ دوسری ریاستوں سمیت دارالحکومت میں مسلح احتجاج کا الرٹ جو ہے وہ جاری کیا ہے۔ اب اطلاعات کے مطابق کئی شہروں میں احتجاج جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور تاہم مظاہرین کی تعداد ابھی کم ہے۔ اور اے ایف پی کے مطابق جو حکام نے بتایا وہ یہ ہے کہ واشنگٹن میں امریکی کانگریس کی عمارت کے قریب ایک ناکے پر ایک شخص کو گرفتار کیا گیا کہ جس کے پاس گولیوں سمیت پستول موجود تھا، اور اس کے قبضے سے 500 گولیاں بھی برآمد ہوئیں اور واشنگٹن ڈی سی سپریم کورٹ میں جمع کروائی جا چکی ہیں۔ دستاویزات کے مطابق جو گرفتار ہونے والے شخص کا نام ویزلی ایلن بیلر ہے، جس کا تعلق ریاست ورجینیا سے ہے، اور اس کا جو نام ہے وہ اس نے ناکے سے گزرنے کی جو ہے وہ کوشش کی، جہاں پہ اس کے پکڑا گیا اور اس کی جعلی اجازت نامہ لائسنس مانگا تو اس نے جعلی لائسنس یا اجازت نامہ دکھایا۔ ایف بی آئی کی جانب سے الرٹ جاری کر دیے گئے ہیں، اور یہ بہت ہی جو ہے وہ پیچیدہ قسم کی صورتحال بنتی جا رہی ہے کہ اس قدر کہ ایک ملک کے اندر جو ہے وہ اسلحہ لے کر احتجاج کیا جا رہا ہو۔ اتنی لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے وہ امریکہ میں پیدا ہو چکی ہے۔ تقریباً 12 سے زیادہ ریاستوں میں نیشنل گارڈز کے جو دستے ہیں وہ بالکل چوکس کھڑے ہوئے ہیں، اور جو یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے اس کا مقصد صرف سرکاری عمارتوں کو محفوظ بنانا ہے۔ اور دوسری جانب ایف بی آئی کے سابق ڈائریکٹر جیمز کامے نے بائیڈن کی تقریب حلف برداری کے موقع پر انتہائی سنگین خطرے سے خبردار کیا ہے، اور سابق ایف بی آئی ڈائریکٹر کا کہنا ہے کہ 20 جنوری کو تقریب حلف برداری سے قبل جو پولیس کو مسلح افراد کو سنجیدگی سے لینا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ مسلح افراد کی موجودگی جو ہے وہ نہایت ہی پریشان کن ہے، اور یہ حقیقت بات ہے کہ جہاں بھائی ویپن لے کے کون نکلتا ہے احتجاج کے اندر، اور یہ نہایت ہی کوئی پریشان کن قسم کی بات ہے، اور پولیس کو ریاستوں میں جو ہے وہ قانون کا نفاذ یقینی بنانا ہوگا۔ اور دیکھتے ہیں کہ جو پرتشدد مظاہرے جو ہیں ان کو روکنے میں اگر جیسا کہ نظر آ رہا ہے صاف کہ پولیس جو ناکام ہو گئی ہے، ادھر ہو چکی ہے، اور ادھر ایک تحقیق سے معلوم ہوا ہے کہ 6 جنوری کو کیپٹل ہل پر ہونے والے ہنگامہ آرائی میں درجن سے زائد انتہا پسند گروپ ملوث تھے۔ ان سازشی نظریوں کا گروہ جو ہے QAnon، دائیں بازو کا ایک اور گروپ پراؤڈ بوائز، سفید فام لوگوں کی برتری پر یقین رکھنے والے گروپ، اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے پکے حامی بھی شامل تھے، اور شہریوں کے حقوق کی علمبردار تنظیم ساؤدرن پاورٹی لا سینیٹر نے وائس آف امریکہ کو بتایا ہے کہ ان گروپوں میں کے جو نمائندے کانگریس کی طرف سے جو بائیڈن کے انتخابات میں فتح کی توثیق کے دوران مظاہروں میں شامل ہوں گے۔